अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कभी आपने वो लम्हा जिया है जब सब्र की दीवारें टूटने लगें, जब उम्मीद का चिराग बुझने लगे और जब दुआ लबों तक आकर रुक जाए और दिल कहे शायद अल्लाह ने हमें छोड़ दिया है? अगर हाँ तो यह वीडियो तुम्हारे लिए है, क्योंकि सब खत्म नहीं हुआ, बल्कि यह वह लम्हा है जब अल्लाह तुम्हें आजमा रहा है, जब तुम्हें रोने के लिए नहीं बल्कि बुलंद करने के लिए तुम्हें सख्तियों की भट्टी में डाल रहा है। अल्लाह फरमाता है, और जो अल्लाह से डरता है अल्लाह उसके लिए रास्ते निकाल देता है और उसे ऐसी जगह से रिज़्क देता है जहाँ से उसका गुमान भी नहीं होता। सूरह तलाक। मगर सवाल यह है कि जब हर चीज़ छिन जाए तो अल्लाह की रस्सी को कैसे थामे? जब शैतान बार बार मायूस करे तो कैसे यकीन रखें कि अल्लाह हमारे साथ है? जब दिल चीख चीख कर कहे कि बस कब सब खत्म, तब सब्र कैसे करें? जब सब्र की आखिरी हद आ जाए तो अल्लाह पर भरोसा कैसे करें? जब तुम्हारी आजमाइश इतनी सख्त हो कि बर्दाश्त की हद खत्म हो जाए। यह वीडियो देखो और खुद देखो कि तुम्हारी मायूसी कैसे खत्म होती है। अल्लाह की रहमत तुम्हारा इंतज़ार कर रही है, क्योंकि आज तुम्हें पता चलेगा कि उन्हीं लम्हों में अगर तुम अल्लाह पर भरोसा कर लो तो ना सिर्फ आजमाइश खत्म होगी, बल्कि तुम्हें उससे भी बेहतर मिलेगा जो तुम सोच भी नहीं सकते। यह वीडियो देखो और खुद देखो कि अल्लाह तुम्हें कैसे नवाजने वाला है। तुम्हारे हर दर्द का जवाब उसमें है। जब हर तरफ मायूसी हो तो अल्लाह पर भरोसा कैसे करें? पहला नुक्ता, अपनी हालात बदलने के लिए पहले अपनी सोच बदलो। सोचो एक लम्हे के लिए, जब सब कुछ छोड़कर तुम खुद से सवाल करोगे कि वाकई तुम अल्लाह पर भरोसा करते हो या सिर्फ इस वक्त जब तक हालात तुम्हारे मुताबिक चल रहे हों। क्या तुमने कभी यह महसूस किया कि तुम्हारी दुआएं सुनी ही नहीं जा रही? क्या तुमने अल्लाह से शक किया कि या अल्लाह, मैंने इतनी दुआएं, इतनी रातें जागी, फिर भी मेरी मुश्किल खत्म नहीं हुई? अगर हाँ तो यहीं पर शैतान तुम पर काबू पा चुका है। शैतान का सबसे खतरनाक वार वह नहीं कि वह तुम्हें गुनाह करवाए, बल्कि यह है कि वह तुम्हें अल्लाह की रहमत से मायूस कर दे। जब वह तुम्हारे दिल में यह डाल देता है कि अल्लाह मेरी नहीं सुनता, तो समझो कि तुम्हारे और तुम्हारे रब के दरमियान एक बड़ी दीवार खड़ी हो चुकी है और तुम्हें तोड़नी होगी। अल्लाह कहता है, ऐ नबी, कह दो मेरे बंदों से जिन्होंने अपनी जानों पर ज्यादती कर ली, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो। सूरह जुमर। अल्लाह किससे कह रहा है? नेक लोगों से नहीं, गुनहगारों से। हाँ, अगर अल्लाह गुनहगारों से भी कह रहा है कि मायूस मत हो, तो तुम जो आजमाइश में हो, तुम क्यों मायूस होते हो? लेकिन सवाल यह है कि जब मायूसी हर तरफ हो तो कैसे खुद को बाहर निकाले? एक, सबसे पहले अपनी सोच बदलो। याद रखो, जो तुम्हें तोड़ रहा है वह तुम्हारी आजमाइश नहीं बल्कि तुम्हारी सोच है। अगर तुम यही सोचोगे कि मेरी किस्मत खराब है, कुछ अच्छा नहीं होगा, तो शैतान तुम्हें बिल्कुल यही दिखाएगा। तुम्हारी नज़र अगर सिर्फ मसले पर है तो तुम्हें मसला नजर आएगा, लेकिन अगर तुम्हारी नज़र अल्लाह की मदद पर होगी तो तुम्हें हल भी नजर आएगा। यही सोच अंबिया की थी। जब मूसा अलैहिस्सलाम समंदर के किनारे खड़े थे और फिरौन का लश्कर उनके पीछे था, लोग मायूस होने लगे, कहने लगे, ऐ मूसा, अब तो हम पकड़े जाएंगे। लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, हरगिज नहीं, बेशक मेरा रब मेरे साथ है, वह मुझे रास्ता दिखाएगा। सूरज सा। यही ईमान हमें रखना होगा। रास्ता नहीं नजर आ रहा और रास्ता नहीं है, यह दो अलग बातें हैं। रास्ता है लेकिन अल्लाह दिखाएगा। नंबर 2, मायूसी पर पहला वार होते ही फौरन अल्लाह की मदद लो। जितना ज्यादा तुम मायूसी के ख्यालात में गुम रहोगे, उतना ज्यादा शैतान तुम्हें अंधेरे में ढकेल देगा। जैसे ही तुम्हें महसूस हो कि दिल बोझल हो रहा है, उम्मीद टूट रही है, फौरन यह अल्फाज कहो, हस्बुनल्लाह व निअमल वकील, अल्लाह हमारे लिए काफ़ी है
اور وہی بہترین کارساز ہے۔ سورۃ آل عمران یہ صرف الفاظ نہیں ہے، یہ ایک طاقت ہے، ایک ہتھیار ہے۔ جتنا زیادہ تم یہ کہو گے اتنا زیادہ تمہارا دل مضبوط ہوگا۔ جتنی بار تم اللہ کو اپنا مانو گے اتنی جلدی تمہاری مایوسی ختم ہوگی۔ اور ایک چھوٹا مگر طاقتور عمل ہے، پھر بھی یہ بہت ہی بلند ہے۔ آج سے عہد کرو، مایوسی کا پہلا وار ہوتے ہی فوراً حسبنا اللہ و نعم الوکیل کہہ کر اللہ کی مدد طلب کرنی ہے۔ یہ ایک ڈھال ہے جو شیطان کے ہر وار کو توڑ دے گی۔ یہ تو پہلا قدم تھا۔ اگلے نقطے میں جانیں گے کہ جب دعا قبول نہ ہو رہی ہو تو اللہ پر بھروسہ کیسے برقرار رکھیں۔ دوسرا نقطہ، جب دعا قبول نہ ہو رہی ہو تب بھی اللہ پر بھروسہ رکھو۔ کبھی تم نے وہاں راتیں دیکھی ہیں جب تم نے رب کے سامنے آنسو بہائے لیکن بدلا کچھ نہیں؟ کبھی تم نے وہ سجدے کیے ہیں جن میں تم نے دل سے دعا مانگی لیکن جواب نہیں ملا؟ کبھی ایسا محسوس ہوا کہ شاید اللہ تمہیں سن ہی نہیں رہا؟ شیطان تمہیں یہیں ورگلانے کی کوشش کرتا ہے، وہ تمہارے دل میں ڈالے گا اگر اللہ تمہاری نہیں سنتا تو تمہاری دعا اب تک قبول ہو چکی ہوتی۔ وہ تمہیں یقین دلانے کی کوشش کرے گا کہ تمہاری دعائیں رد ہو چکی ہیں۔ وہ تمہارے دل میں مایوسی بیٹھا دے گا کہ اب کچھ نہیں بدلے گا، مگر سنو، یہ شیطان کا سب سے بڑا دھوکہ ہے۔ قرآن کہتا ہے، بے شک میرا رب جس کے لیے چاہے باریک بینی سے کام کرتا ہے۔ سورہ یوسف۔ اللہ تمہیں نظر نہیں آ رہا مگر وہ تمہارے لیے خاموشی سے کام کر رہا ہے۔ تمہیں لگ رہا ہے کہ دعا قبول نہیں ہو رہی مگر حقیقت میں اللہ تمہاری دعا کو بہترین وقت کے لیے روک رہا ہے۔ سوال یہ ہے، جب دعا میں دیر ہو تو اللہ پر بھروسہ کیسے رکھیں؟ نمبر 1، سمجھو کہ دعا ہمیشہ قبول ہوتی ہے مگر 3 طریقوں میں سے ایک پہلا طریقہ جو تم مانگ رہے ہو وہی دیا جاتا ہے۔ دوسرا طریقہ جو تم مانگ رہے ہو اس سے بہتر دے دیا جاتا ہے۔ تیسرا طریقہ، تمہاری دعا کے بدلے تمہاری کوئی مصیبت ٹال دی جاتی ہے یا جنت میں اس کا بہترین بدلہ رکھا جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی مسلمان دعا کرتا ہے تو یا تو اسے فوراً قبول کر لیا جاتا ہے یا اس کے بدلے کوئی مصیبت ٹال دی جاتی ہے یا اسے آخرت میں اس کا بہترین بدلہ دیا جاتا ہے۔ تو پھر مایوسی کیسی؟ نمبر 2، جب دعا قبول نہ ہو رہی ہو تب اللہ سے شکایت نہ کرو بلکہ مزید مانگو۔ اللہ کو تمہاری دعاؤں کی کثرت پسند ہے۔ اگر دعا میں دیر ہو رہی ہے تو سمجھو کہ اللہ تمہیں زیادہ مانگنے کا موقع دے رہا ہے تاکہ تمہارا اجر بھی زیادہ ہو۔ یعقوب علیہ السلام نے یوسف علیہ السلام کے بچھڑنے پر چند دن نہیں بلکہ 40 سال دعا کی اور آخرکار اللہ نے انہیں یوسف علیہ السلام سے ملا دیا۔ ایوب علیہ السلام نے سالوں تک بیماری میں دعا کی اور جب صبر کا کمال دکھایا تو اللہ نے نہ صرف صحت دی بلکہ پہلے سے زیادہ نعمت سے نوازا۔ اللہ دعا کو قبول کرنے میں دیر کرتا ہے کیونکہ وہ بندے کی فریاد سننا پسند کرتا ہے۔